बाप और बेटा और रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। तकवीन की किताब उसका 19 बाब। लूत और फरिश्तों की मेहमान नवाजी। और वो दो फरिश्ते शाम को सदूम आए और लूत सदूम के फाटक पर बैठा था और उन्हें देखकर उठा और उनके इस्तकबाल को गया और अपना सर जमीन तक झुकाया और कहा कि ऐ मेरे आकाओ, अपने खादम के घर चलो और वहाँ रात काटो। अपने पाँव धो लो और सुबह को अपनी राह लेना। और उन्होंने कहा, नहीं, हम चौक में रात काटेंगे। पर उसने उनकी बहुत मिन्नत की कि मेरे यहाँ उतरना। और जब वो उसके घर में दाखिल हुए, उसने उनके लिए ज़ियाफ़त तैयार की और फितरी रोटी उनके लिए पकाई और उन्होंने खाई। और इससे पेशतर के वो लेटे। शहर के आदमी, क्या लड़का, क्या ज़ईफ़, सब ने मिलकर उस घर को घेर लिया। और उन्होंने लूत को बुलाकर उससे कहा कि वो मर्द जो आज की रात तेरे यहाँ उतरे हैं, कहाँ है? उन्हें बाहर ला ताकि हम उनसे सोबत करें। लूत उनके पास बाहर गया और दरवाज़ा अपने पीछे बंद किया और कहा, ऐ मेरे भाइयों, ऐसी शरारत तो ना करो। देखो, मेरी 2 बेटियां हैं जो अब तक मर्द से वाकिफ नहीं। मैं उन्हें तुम्हारे पास बाहर निकाल लाता हूँ और जो तुम्हारी खुशी हो उनसे करो, मगर इन मर्दों से कुछ ना करो, क्योंकि वो मेरी छत के साए में आए हैं। मगर उन्होंने कहा, चल परे हट। और फिर कहा कि ये शख्स यहाँ पर गुजारन करने आया और हम पर हुक्म चलाता है, लिहाजा हम तेरे साथ उनसे ज़्यादा बदसलूकी करेंगे। और वो लूत पर सख्ती से हमला आवर हुए और दरवाज़ा तोड़कर खोलने को थे। और देखो, उन मर्दों ने अपना हाथ बढ़ाकर लूत को अपने पास अंदर ले लिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। और उन्हें जो बाहर थे, क्या छोटे क्या बड़े, अंधा कर दिया, चनाचा उन्हें दरवाज़ा ना मिल सका। लूत का बचाव। तब उन्होंने लूत से कहा, क्या यहाँ तेरा और कोई है? दमाद और बेटे और बेटियां और सब जो तेरे हैं, उन्हें इस शहर से बाहर ले चल, क्योंकि हम इस मकाम को फना करेंगे। क्योंकि उनका शोर खुदावंद के हजूर बुलंद हुआ, जिसने हमें उसके फना करने को भेजा है। तब लूत बाहर गया और अपने दमादों से जो उसकी बेटियां ब्याहने को थे बोला और उनसे कहा, उठो, इस मकाम से निकलो, क्योंकि खुदावंद इस शहर को फना करेगा। लेकिन वो उनकी नज़र में हंसी करता मालूम हुआ। और जब सुबह हुई, फरिश्तों ने लूत से तकीद करके कहा, उठ, अपनी बीवी और अपनी दोनों बेटियों को जो यहाँ है ले। ऐसा ना हो कि तू भी इस शहर के कसूर के बायस हलाक हो जाए। और जब वो देर कर रहा था, उन्होंने उसका और उसकी बीवी का और उसकी दोनों बेटियों का हाथ पकड़ा, क्योंकि खुदावंद उस पर मेहरबान हुआ और उसे निकाल कर शहर के बाहर कर दिया। जब उसे निकाल कर शहर से बाहर भेज दिया तो उससे कहा, अपनी जान बचा, पीछे मत देख और इस सारे मैदान में कहीं मत ठहर। पहाड़ों पर अपने आप को बचा, ता ना हो कि तू भी हलाक हो जाए।
اور لوط نے ان سے کہا نہیں اے میرے آقا، کیونکہ تو نے اپنے خادم پر کرم کی نظر کی اور مجھ پر ایسا بڑا احسان کیا کہ میری جان بچائی، میں اب بھاگ کر پہاڑ کی طرف نہیں جا سکتا، تا نہ ہو کہ مجھ پر کوئی مصیبت آ پڑے اور میں مار جاؤں۔ دیکھ یہ شہر قریب ہے جس میں میں بھاگ کر جا سکتا ہوں، وہ تو چھوٹا ہی ہے، مجھے اس میں بچنے دے، وہ تو چھوٹا ہی ہے، سو میری جان بچ جائے گی۔ اور اس نے اسے کہا کہ دیکھ اس بات میں بھی میں نے تیری عرض قبول کی کہ اس شہر کو جس کے واسطے تو نے کہا غارت نہ کروں گا، جلدی کر اور وہاں بچ جا، کیونکہ جب تک تو اس میں نہ پہنچے میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اس واسطے اس شہر کا نام سور رکھا گیا، سدوم کی تباہی۔ اور جب سورج زمین پر طلوع ہوا، لوط سور میں داخل ہوا، اور خداوند نے سدوم اور عمورہ پر خداوند کی طرف سے گندھک اور آگ آسمان سے برسائی، اور اس نے ان شہروں کو اور سارے قرب و جوار کو اور ان شہروں کے سب رہنے والوں کو اور سب کچھ جو زمین سے اگتا ہے نیست کیا۔ اور اس کی بیوی نے اپنے پیچھے پھر کے دیکھا تو وہ نمک کا ستون بن گئی، اور ابراہیم فجر کو سویرے اٹھا اور اس جگہ سے جہاں وہ خداوند کے حضور کھڑا تھا، اس نے سدوم اور عمورہ اور اس تمام زمین کے میدان کی طرف نظر کی، اور دیکھا کہ زمین پر سے دھواں بھٹی کے دھواں سا اٹھ رہا ہے۔ اور جب خدا نے اس میدان کے شہروں کو نیست کیا تو خدا نے ابراہیم کو یاد کر کے لوط کو ان شہروں کی غارت سے بچایا جہاں وہ رہتا تھا۔ اور لوط سور سے نکل کر پہاڑ پر جا رہا، اور اس کی دونوں بیٹیاں اس کے ساتھ تھیں، کیونکہ سور میں رہنے سے وہ ڈرتا تھا، اور اس کی دونوں بیٹیاں ایک غار میں رہنے لگے۔ اور بڑی نے چھوٹی سے کہا کہ ہمارا باپ بوڑھا ہے اور زمین پر کوئی مرد نہیں رہا جو تمام جہان کے دستور کے موافق ہمارے پاس اندر آئے، آؤ ہم اسے میں پلائیں اور اس سے ہم بستر ہوں اور اپنے باپ سے نسل باقی رکھیں۔ اور انہوں نے اسی رات اپنے آپ کو میں پلائی، اور بڑی اندر گئی اور اپنے باپ سے ہم بستر ہوئی، پر اس نے نہ جانا کہ وہ کب لیٹی اور کب اٹھ کر چلی گئی۔ اور دوسرے روز بڑی نے چھوٹی سے کہا کہ دیکھ گزشتہ رات میں اپنے باپ سے ہم بستر ہوئی، آؤ آج بھی اسے میں پلائیں اور تو بھی اس سے ہم بستر ہو کہ ہم اپنے باپ سے نسل بچائے رکھیں۔ اور اس رات بھی انہوں نے اپنے باپ کو میں پلائی، اور چھوٹی اندر گئی اور اس سے ہم بستر ہوئی، پر اس نے نہ جانا کہ وہ کب لیٹی اور کب اٹھ کر چلی گئی۔ سو لوط کی دونوں بیٹیاں اپنے باپ سے حاملہ ہوئیں، اور بڑی کے ایک بیٹا ہوا جس کا نام اس نے مواب رکھا، وہی موابیوں کا باپ ہے جو اب تک ہیں۔ اور چھوٹی کے بھی ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام اس نے بنی امائی رکھا، یعنی میرے لوگوں کا بیٹا، وہی بنی امون کا باپ ہے جو اب تک ہیں۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔